हमारे लीडर गद्दार है, बेगैरत है, इसी वजह से वो रो रहा है, क्योंकि अभी तक लीडर ने इमरान खान के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया। वो मदद करे, वो जेल में है। जी नाज़रीन, ये देखें जोश खिताबत करते हुए आमर सलार रोना शुरू हो गए। इमरान खान का बेटा बन के दिखाया, मुंह बोला बेटा इमरान खान ने कहा हुआ था इनको। इन्होंने आज इमरान खान का बेटा होने का हक अदा कर दिया। जोश खिताबत करते हुए लोगों को इमरान खान की रिहाई का बताते हुए इनकी आंखों में इन बेगैरतों पर अगर असर होता तो एक दूसरे को छोड़ कर ताना ना देते। इन बेगैरतों पर इन चीज का असर नहीं होने वाला। हम लोगों को खड़ा होना होगा, उठना होगा, लड़ना होगा, खान के साथ खड़ा होना होगा, फिर हम जाके अपने मासूम कैदी को रिहा कर सकते हैं। थैंक यू। मुकर्रीर ज्यादा है, उर्दू के इन अशार से आपसे इजाजत लेना चाहूंगा। कहीं पे दिन कहीं पे रात में जलील हुए, तरह की रिवायात में जलील हुए, वहां पे खाक उड़ाई गई है चारों तरफ, जहां कम सर्फ वारदात में जलील हुए। वो कैद खाने में पड़ा एक शख्स, वो कैद खाने में पड़ा एक शख्स मोतबर ठहरा और तुम अपने अपने महल्लात में जलील हुए। अब मैं शायद अल्फाज में 2-3-4 चीजें बताना चाहता हूँ। खैबर पख्तूनख्वा में हमारी हुकूमत है, लेकिन मैं पूछना चाहता हूँ अबू बकर को बदौर के जेल में किसने कत्ल किया। मैं पूछना चाहता हूँ कि मेरे पिशाब में पैगाम को किसने उठाया। अगर हुकूमत हमारी है तो मेरा चीफ सेक्रेटरी आज तक क्यों जेल नहीं हो रहा। अगर हुकूमत हमारी है तो आईजी खैबर पख्तूनख्वा क्यों जेल नहीं हो रहा। अगर हुकूमत हमारी है तो 4.5 साल गालियां बयाने वाली तक खत्म क्यों नहीं हो रहे। बड़ी रात की बात है, तो हमने यहाँ पे फैसला बैठाया तो मेरे खैबर पख्तूनख्वा के 3 लोग तो उनके घर में रात को पुलिस आई। तो मैं पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे पुलिस आ रही है। तो पाकिस्तानियों, अपनी तैयारी करना है। ये अफसर कहते हैं हम फैसले बना रहे, जब हमारी लीडरशिप के साथ मुताबिक के साथ इंशाअल्लाह कयामत तय करेंगे। वहां से हम लाखों का काफिला निकाल के इस्लामाबाद की तरफ जाएंगे और उम्मीदवार के सामने बैठ के इनके गिरबान और हमारे हाथ होंगे। वरना इसके अलावा कोई चारा नहीं है। अगर इस पे चीज पे बैठे हो तो जज मुझे इंसाफ देगा। जज को जज ने कहा घर छोड़ा हुआ है कहने की वजह से, जज ने अनकोर छोड़ा है कहने की वजह से उनके घरों में क्यों लगे। तो इसलिए मैं बात मुख्तसर करना चाहता हूँ, आपकी बात कर रहा हूँ। क्या आप तैयार हैं इस्लामाबाद जाने के लिए? क्या आप तैयार हैं? इंशाल्लाह इस्लामाबाद जाएंगे। और मैं तमाम एम्प्लॉइज से बताना चाह रहा हूँ जो पंजाब से आए हुए, मैं से पंजाब में उनकी सीट आती है। आपके डिटेल में इनको 500 बंदे चाहिए। आकर बस की खैर आम देंगे, खाना आम देंगे, ये जितने भी मेरे भाई नाज़रीन, ये देखें जोश खिताबत करते हुए आमर सलार रोना शुरू हो गए। इमरान खान का बेटा बन के दिखाया, मुंह बोला बेटा इमरान खान ने कहा हुआ था इनको। इन्होंने आज इमरान खान का बेटा होने का हक अदा कर दिया। जोश खिताबत करते हुए लोगों को इमरान खान की रिहाई का बताते हुए इनकी आंखों में आंसू इसलिए आ गए कि आज वो लीडरशिप कहाँ है। वो निकले, हमारे साथ निकले। वो जीते हुए खंबे जो कह रहे हैं कि वो जीते हुए खंबे कह रहे हैं कि खंबों की कोई जुबान नहीं होती। ये देख रहे थे आप आमर सलार की आंखें नम हो गई, आंखें भर आई। हमारे लीडर गद्दार है, बेगैरत है, इसी वजह से वो रो रहा है, क्योंकि अभी तक लीडर ने इमरान खान के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया। वो मदद करे, वो जेल में है। जी ये देखे धरने में यहाँ पे पख्तूनख्वा के लोग यहाँ पे लीडरशिप पे सवाल उठा रहे हैं। आज लीडरशिप कहाँ है?
کہ لیڈرشپ کیوں نہیں نکلتی. آپ دیکھ سکتے ہیں ناظرین یہ بڑی تعداد خواتین کی یہاں پہ موجود ہے. ان کا کہنا یہ ہے کہ لیڈرشپ کہاں ہے. آج بڑی تعداد میں خواتین گھروں سے نکل آئی. ہمیشہ کی طرح شانہ بشانہ مردوں کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کی خواتین موجود ہیں, ہمیشہ کی طرح موجود ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی خواتین کارکنان مردوں کے ساتھ ہمیشہ کی طرح شانہ بشانہ ریلیز عمران خان کے پینافلیکس اٹھائے ہوئے ہیں. عمران خان کو رہا کرو, بشرا بی بی کو رہا کرو. ان کی ایک ہی آواز ہے. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ان کا سوال ہے آج لیڈرشپ کا ہے. لیڈرشپ کیوں چھپی ہوئی ہے, لیڈرشپ کیوں خاموش ہے. وہ جیتے ہوئے کھمبوں کا کہنا ہے کہ کھمبوں کی کوئی زبان نہیں ہوتی. ہم اس لیے نہیں بول پا رہے. بڑی تعداد ثوابی انٹرچینج کارکنان نے اپنی مدد کے تحت آپ دھرنا دیا. خواتین جوش خطابت فرما رہی ہیں. ناظرین آپ دیکھ رہے تھے عامر سالار کی آنکھیں ابھی بھی بھری ہوئی ہیں, آنکھیں نم ہو گئی. ان کا سوال تھا لیڈرشپ کا ہے, لیڈرشپ خاموش کیوں ہے. ہم کارکن ہونے کے ناطے ہم سڑکوں پہ ہیں, ہم احتجاج میں ہیں, ہم اپنی جانوں کی بازی لگا بیٹھے ہیں. ہم یہاں سے ثوابی سے لاشوں کا قافلہ لے کر اسلام آباد کی طرف روانہ ہوں گے. ہم وہاں احتجاج کریں گے عمران خان کی رہائی کے حوالے سے. ہم عمران خان کو رہا کروا کے دم لیں گے. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ثوابی انٹرچینج خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان اپنی مدد کے تحت آپ دھرنا دیے ہوئے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی خواتین مردوں کے ساتھ ہمیشہ کی طرح شانہ بشانہ کھڑی ہیں. ان کا ایک ہی سوال ہے کہ لیڈرشپ کیوں خاموش ہے. آج لیڈرشپ کہاں ہے. ہماری بڑی شفیق, بڑی قدردان, بڑی مہربان سمیز صاحبہ کو دعوت دیتی ہوں کہ وہ شیخ شاہد کے ایسا نہیں. ناظرین دیکھ رہے تھے آپ ثوابی انٹرچینج دھرنا پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان باری باری جوش خطابت فرما رہے ہیں. جو میں یہاں پہ دہرانا ضروری سمجھتی ہوں, انہوں نے کہا تھا نہ ڈرا کسی بلا سے مجھے, میں سر لڑا دے کسی بلا سے. تو ہم لوگ خان صاحب کے پیروکار ہیں, ان کے ورکرز ہیں, اور انہی کے کہنے کے مطابق ہم سر بکف ہیں اور ہم لڑنے کے لیے تیار ہیں. عمران خان بشرا بی بی کو رہا کروانے کے لیے آپ ڈٹی ہوئی ہیں. ہم ڈٹے ہوئے ہیں اور ہم تب تک ڈٹے رہیں گے جب تک وہ رہا نہیں ہو جائے. آپ کا دھرنا جاری و ساری ہے انشاءاللہ جاری ہے. مردوں کے شانہ بشانہ کھڑی ہیں, شانہ بشانہ کھڑے ہیں, کارکن بن کے کھڑی ہیں. بالکل ڈریں گی تو نہیں, نہ ہم پہلے ڈرے ہیں نہ ہم اب ڈرے ہیں. بھاگیں گی تو نہیں, لیڈر ڈرا ہے, نہ وہ جھکا ہے, نہ وہ بکا ہے, نہ اس سے کوئی ڈیل کی ہے. اور ہم انہی کے ورکرز ہیں اور انہی کے کہنے پہ اور انہی کے نقش قدم پر ہم رواں دواں ہیں. جی ناظرین آپ دیکھ رہے تھے خواتین کی صدا اور فریاد کہ ہم ڈریں گے نہیں, ہم بھاگیں گے نہیں, ہم عمران خان کو رہا کروا کر دم لیں گے. اس کے ساتھ مجھے دیں اجازت. اینکر شاہد پروانہ, صبح ٹی وی, ثوابی. اللہ حافظ.